अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हज का महीना शुरू हो गया है और हाजी हज करने के लिए मक्का मदीना जा रहे हैं। ये वीडियो हज के बारे में है, इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। इस वीडियो में बहुत सारी जानकारी आपके लिए मौजूद है। इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने के लिए जरूर मिलेगा। तो आइए शुरू करते हैं। सफर हज शुरू करने से पहले हमें कुछ जरूरी काम कर लेने चाहिए, जिनका करना शरन जरूरी है। पहला काम, इस मुबारक सफर में अपनी नीयत दुरुस्त कर लें। नियत सिर्फ ये हो कि अल्लाह के हुक्म को पूरा करने के लिए और उसको राजी करने के लिए मैं हज कर रहा हूँ। दुनिया की इज्जत, शोहरत, नाम व नमूद, दिखावा, कोई तिजारती फायदा या दुनिया की कोई गर्ज बिल्कुल ना हो, वरना इतना बड़ा अमल और इतनी बड़ी कुर्बानी जाया और बर्बाद हो जाएगी। क्योंकि जिस अमल में नियत फासिद होती है वह अमल अल्लाह के नज़दीक मरदूद हो जाता है। लिहाजा नियत को खूब टटोल लें और दुरुस्त कर लें। दूसरा काम, रवानगी से पहले अपने तमाम छोटे बड़े गुनाहों से खूब सच्ची पक्की तौबा कर लें। खूब गिड़गिड़ाकर नदामत के साथ अपने गुनाहों का इकरार करते हुए आइंदा ना करने के अज़्म के साथ अल्लाह ताला से माफ़ी मांग लें, ताकि आप गुनाहों की गंदगी से साफ सुथरे होकर अपने मौला के दरबार में पेश हो सकें। और तीसरा काम, अल्लाह के जिन बंदों के हुकूक आपके जिम्मे हैं, जिनकी कभी कोई हक तलफी हुई हो, सताया हो, जिनका कभी दिल दुखाया हो, जिनका अपने ऊपर कोई माली हक बाकी रह गया हो या किसी का कर्ज अपने जिम्मे हो, उन तमाम से मिलकर मुआमलात साफ कर लें, खूब माफ़ी तलाफ़ी कर लें और जिनका किसी तरह का कोई हक निकल रहा है उनको अदा कर दें। और जिन उमूर के मुतालिक वसीयत करनी हो उनके मुतालिक वसीयतनामा लिख दें। इन तमाम उमूरों को पूरे एहतिमाम के साथ करें, इसमें कोई शर्म व आर ना करें, ताकि हज आपके लिए दुनिया व आखिरत में कामयाबी और सालेह जिंदगी का जरिया बने। इसके बाद हम नियत के बारे में जानेंगे। आपका हज तमत्तो है, तो इसलिए आपको मक्का जाकर पहले उम्रा करना है, इसलिए यह एहराम आपका उम्रे का है। तो आप नियत यूँ करें, अरबी में कहें, उर्दू में या फिर अपनी ज़बान में। ए अल्लाह, मैं उम्रे की नियत करता हूँ, तू इसे आसान फरमा और कबूल फरमा। जिनका हज इफराद है वह इस तरह नियत करें, ए अल्लाह, मैं हज की नियत करता हूँ, तू इसे आसान फरमा और कबूल फरमा। और जिनका हज किरान है वह उम्रा और हज की एक साथ नियत करें। जब नियत हो गई तो नियत के साथ ही थोड़ी बुलंद आवाज़ में 3 मरतबा लब्बैक पढ़ें और औरतें आहिस्ता पढ़ें। हिंदुस्तान से जाने वाले अक्सर हाजी साहिबान हज तमत्तो ही करते हैं, जिसमें उम्रा पहले किया जाता है और एहराम उतार दिया जाता है और फिर हज का एहराम 8 जिलहिज्जा को दोबारा बांधा जाता है। लिहाजा अब हज तमत्तो के एतबार से उम्रा और हज अलग अलग समझ लें। अब आप सोच रहे होंगे कि हज इफराद, हज किरान और हज तमत्तो क्या है। ये बात आप अच्छी तरह से समझ लें कि हज 3 तरह का होता है। पहला हज इफराद, दूसरा हज किरान, तीसरा हज तमत्तो। हज इफराद उसे कहते हैं जिसमें मिकात से सिर्फ हज की नियत से एहराम बांधा जाता है और मक्का मुकर्रमा पहुंचकर हज के खत्म पर वह एहराम उतर जाता है। हज इफराद में कुर्बानी करना मुस्तहब है। मुस्तहब का मतलब है अगर आप कुर्बानी करते हैं तो कुर्बानी का सवाब आपको मिलेगा, और अगर आप कुर्बानी नहीं करते हैं तो आपको गुनाह नहीं मिलेगा और आपका हज भी मुकम्मल हो जाएगा। हज किरान, किरान उस हज को कहते हैं जिसमें मिकात से हज व उम्रे का एक साथ एहराम बांधा जाता है और हाजी उसी एहराम के साथ उम्रा करता है और उसी एहराम के साथ हज करता है और हज के ख़त्म पर वह एहराम उतरता है। हज किरान में कुर्बानी करना वाजिब है। तीसरे नंबर पे आता है हज तमत्तो। तमत्तो उस हज को कहते हैं जिसमें मिकात से हाजी सिर्फ उम्रे की नियत करके एहराम बांधता है, मक्का मुकर्रमा जाकर सिर्फ उम्रा करके वह एहराम उतार देता है, फिर 8 जिलहिज्जा को हज के लिए एहराम बांधकर हज करता है। ये तरीका तीनों में सबसे आसान है, इसमें पाबंदियां कम होती हैं, इसलिए आवाम को इसी का मशवरा दिया जाता है। हज तमत्तो में कुर्बानी करना वाजिब है। इसके बाद जान लेते हैं औरतों का एहराम कैसा होता है। याद रखें, औरतों का एहराम सिर्फ उसके चेहरे का खुला रखना है। औरत अपने सिले हुए कपड़ों में रहेगी, मोजे, दस्ताने और जेवरात भी पहन सकती है। अलबत्ता चेहरा खुला रखना ज़रूरी है, यानी पेशानी से लेकर थोड़ी तक चेहरा खुला रखेगी, लेकिन ऐसा ना हो कि बेपर्दगी हो। पर्दा भी ज़रूरी है, लिहाजा सर पर कैप नुमा नकाब डाले जिससे पर्दा भी हो जाए और कपड़ा भी चेहरे पर ना लगे। ऐसा नकाब बाजार में मिल जाता है। औरत के लिए सर ढकना ज़रूरी है, इसलिए बेहतर यह है कि सर पर छोटा रुमाल बांध ले ताकि सर और बाल ना खुलें।
لیکن یاد رکھے یہ احرام کا حصہ نہیں ہے، اس لیے وضو میں سر پر بندھے ہوئے اس کپڑے کو کھول کر مسح کرنا ضروری ہے۔ بہت سی مستورات اس کو احرام کا حصہ سمجھتی ہیں، اس لیے وہ اسی کپڑے پر مسح کر لیتی ہیں۔ مسح کرتے وقت اس کپڑے کا اتارنا ضروری ہے۔ احرام باندھتے وقت اگر عورت ناپاکی کی حالت میں ہو تو اسی حالت میں احرام باندھے اور 2 رکعت احرام کی نہ پڑھے۔ پھر مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد جب تک پاک نہ ہو مسجد حرام میں نہ جائے۔ جب پاک ہو جائے تو غسل کر کے مسجد میں جائے، طواف اور سعی کر کے عمرہ مکمل کر لے۔ اس کے بعد آپ جانیں گے مردوں کے احرام کے بارے میں۔ مردوں کے لیے احرام میں بغیر سلی ہوئی 2 چادریں ہوتی ہیں۔ ایک چادر کو تہمند یعنی لنگی کی طرح باندھ لیں اور دوسری چادر اوڑھ لیں۔ یہ احرام بندھ گیا، مگر یاد رکھے ابھی احرام شروع نہیں ہوا۔ احرام نیت کر کے لبیک پڑھ لینے کے بعد شروع ہوگا۔ احرام باندھنے کے بعد اوپر کی چادر سے سر ڈھانپ کر احرام کی 2 رکعت نفل پڑھ لیں، بشرطے کہ مکروہ وقت نہ ہو، اور ٹوپی پہن کر بھی یہ 2 رکعت نفل آپ پڑھ سکتے ہیں کیونکہ ابھی احرام شروع نہیں ہوا۔ بہتر یہ ہے کہ احرام کی چادریں گھر پر باندھیں اور نفل بھی گھر پر ہی پڑھ لیں۔ نیت ابھی نہ کریں، ہوائی جہاز میں بیٹھنے کے بعد جب آپ فضا میں پرواز کر لیں اس وقت نیت کریں، مگر فضا میں پرواز کرتے ہی فوراً نیت کر لیں، پھر دیر نہ کریں۔ اگرچہ ہوائی جہاز میں میقات آنے سے کچھ دیر پہلے کپتان کی طرف سے یہ اعلان ضرور ہوتا ہے کہ اب آپ اپنی میقات سے گزرنے والے ہیں، مگر آپ اس چیز کا انتظار بالکل نہ کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ نیند آ جائے اور آپ میقات سے بغیر احرام کے گزر جائیں۔ اگر اس طرح آپ میقات سے بغیر احرام کے گزر گئے تو آپ پر دم لازم ہو جائے گا، یعنی حرم میں پہنچ کر ایک بھیڑ یا بکری کی قربانی کرنی پڑے گی، لہٰذا پرواز ہونے کے بعد نیت میں دیر نہ کریں۔ یہ مشورہ حاجیوں کو اس لیے دیا جاتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ فلائٹ لیٹ ہو گئی یا کسی وجہ سے حاجی حج پر نہ جا سکے تو احرام کی پابندیاں نبھانا مشکل ہو جائے گا۔ وہ اب اپنا احرام اس وقت تک نہیں اتار سکے گا جب تک کہ حرم شریف میں ایک جانور کی قربانی نہ کروائے، اس لیے بہتر یہ ہے کہ فلائٹ اڑنے کے بعد نیت کریں۔ جو حجاج کرام یہاں سے سیدھا مدینہ منورہ جا رہے ہیں وہ یہاں سے احرام نہ باندھیں، وہ مدینہ منورہ سے جب مکہ معظمہ کے لیے روانہ ہوں گے تو مدینہ والوں کی میقات ذوالحلیفہ سے احرام باندھیں گے۔ اب اس کے بعد جان لیتے ہیں احرام کا طریقہ اور ترتیب۔ حج اور عمرے میں سب سے پہلا عمل احرام ہے۔ احرام کسے کہتے ہیں؟ بہت سے لوگ 2 چادروں کو احرام سمجھتے ہیں، اس لیے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حج یا عمرے کی نیت کر کے جب ان 2 چادروں کو پہن لی تو جب تک حج یا عمرے کو پورا نہ کر لیں اس وقت تک ان 2 چادروں کو اتار نہیں سکتے، حالانکہ ان کا یہ خیال درست نہیں ہے۔ احرام حقیقت میں حج یا عمرے کی نیت کر کے لبیک پڑھنے کا نام ہے، ان 2 چادروں کا نام احرام نہیں ہے۔ لیکن احرام میں مردوں کے لیے سلے ہوئے کپڑوں کا پہننا منع ہے، حاجی ان 2 چادروں میں ہی رہتا ہے، اس لیے لوگ ان 2 چادروں کو بھی احرام کہہ دیتے ہیں، مگر حقیقت میں اس کا نام احرام نہیں ہے۔ لہٰذا اگر یہ 2 چادریں گندی ہو جائیں، ناپاک ہو جائیں یا میلی ہو جائیں یا کسی اور وجہ سے حاجی اگر احرام کی چادریں بدلنا چاہے تو بدل سکتا ہے، بار بار بھی بدل سکتا ہے، البتہ پابندیوں والی حالت برابر باقی رہے گی۔ احرام باندھنے سے پہلے حجامت بنوا لیں اور زیر ناف لمبے ناخن تراش کر فارغ ہو جائیں۔ احرام سے پہلے غسل کرنا سنت ہے، نہ ہو سکے تو وضو ہی کر لیں۔ اللہ تعالیٰ ہر حاجی کے حج کو قبول فرمائے اور ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں۔